बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राना वहीद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब सरबराह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, उनको हुकूमत ने नज़रबंद किया हुआ है और वो 12 अप्रैल को नज़रबंद हुए थे। अब उनकी नज़रबंदी में तोसीक़ के लिए पंजाब हुकूमत ने अदालत में जो इस्तदा की थी उसको मुस्तरद कर दिया गया और अदालत जो है वो हुकूमत पर काफ़ी बरम भी हुई कि और काफ़ी बातों पर हुकूमत से अदालत ने जवाब भी मांगा। तो ये हुकूमत का जो अदालत का फाइनली फ़ैसला जो है वो आ चुका है इस इशू पर। हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब पर जितने भी इल्ज़ामात से उससे उनको बरी कर दिया गया है। तो ये मैं फ़ैसला आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली जितनी भी अपडेट्स हैं वो आप तक पहुँच सकें। कुछ दिन पहले जो भी एहतजाज हुआ था और जलाओ गहराओ और जितना भी तोड़ फोड़ हुई थी उसका हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी से कोई तल्लक नहीं है। ये अदालत ने फ़ैसला सुना दिया है। अदालत ने कहा है कि हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी उस वक्त पुलिस की हिरासत में थे तो उन्होंने कौन से ऐसे अहकामात जो हैं वो अपने लोगों को जारी किए जिसकी वजह से वो मुश्तिल हो गया और उन्होंने तोड़ फोड़ करनी शुरू कर दी, जबकि वो तो पुलिस हिरासत में थे। और उन्होंने वो अहकामात जो हैं वो कैसे लोगों तक पहुंचा दिए जिसकी वजह से कुछ पुलिस वाले भी शहीद हुए और तहरीक लब्बैक के कारकुनान भी काफ़ी तादाद में जो हैं वो शहीद हुए। इन सब बातों का जवाब अदालत ने हुकूमत से मांग लिया है और फैसले के दौरान अदालत ने जो जितने सवालात थे जो हुकूमत पर किए हैं वो मैं आपके सामने रखने जा। हुकूमत ने अदालत से इस्तदा की थी कि अगर हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब को रिहा किया जाएगा तो ये बाहर आकर फिर एजिटेशन पैदा करेंगे और फिर जो है वो अमन व अमान जो है उसको नुकसान पहुंचाएंगे, इसलिए उनकी जो नज़रबंदी है उसमें तोसीक़ की जाए। तो अदालत ने आगे से कहा कि आप किस ग्राउंड पर ये बात कर रहे हो कि हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब की जो नज़रबंदी है उसमें तोसीक़ की जाए। अदालत ने कहा कि जिस वक्त आप लोगों ने हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब को हिरासत में लिया और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बैन किया, तो ये बताएं कि उस वक़्त क्या हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी ने बैरून मुल्कों में से किसी से रब्ता किया? क्या उन्होंने किसी से मदद मांगी? क्योंकि उस वक़्त हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब तो आपकी हिरासत में थे। तो इस सब के कसूरवार हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब कैसे हो गए? ये अदालत ने हुकूमत पर बरमी का इज़हार करते हुए हुकूमत की इस्तदा का आगे से जवाब दिया और उनसे सवाल पूछा कि वो इसके ज़िम्मेदार और कसूरवार कैसे हो गए। अदालत ने यह भी कहा कि आप हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को 12/4/2021 को गिरफ़्तार कर रहे हो और तहरीक को जो उनकी तंजीम है, उनकी जो सियासी जमात है उसको आप बैन कर रहे हो 15/4/2021 को। तो इसमें हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब का क्या कसूर है? तो जिस वक्त हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी ने वीडियो बयान दिया था कि हम इस्लामाबाद जाएंगे, हम एहतजाज करेंगे और रैली निकालेंगे और उन्होंने इस एहतजाज की कॉल दी थी, तो उस वक्त उनकी जमात जो है वो बैन नहीं थी और एक जमात के अमीर होने की हैसियत से उनका आइनी और कानूनी हक है कि वो ये ऐलान कर सकते हैं, वो एहतजाज भी कर सकते हैं, वो रैली भी निकाल सकते हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान के एक शहरी हैं। ये अदालत कह रही है कि वो पाकिस्तान के एक शहरी हैं और वो ये उनका आइनी और कानूनी हक है। वो चाहे इस्लामाबाद जाएं, वो चाहे जहाँ उनका दिल करे वहाँ जाएं, अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाएं। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि उन्होंने हेजिटेशन पैदा की, उन्होंने जलाओ गहराओ किया? तो आप ये बात कैसे कह सकते हैं जबकि उस वक्त उनकी जमात जो है कालादम नहीं थी, उनकी जमात बैन नहीं थी। अब आगे अदालत कहती है कि जिस वक्त आपने हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को गिरफ़्तार किया उस वक्त उनके पास से कोई भी असला बरामद नहीं हुआ और ये आपका जो सोर्स है, आपका जो ऑफिसर हैं वो बता रहे हैं कि उनके पास से कोई भी असला बरामद नहीं है और ना ही उनके किसी साथी के पास से कोई असला बरामद हुआ है। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि उनका मकसद जो है वो तोड़ फोड़ करना था और जलाओ गहराओ करना था? क्योंकि माजी करीब में अदालत ने ये कहा कि माजी करीब में हमने देखा है कि काफ़ी सारी ऐसी जमातें जो हैं उन्होंने रैलियाँ भी निकाली, उन्होंने एहतजाज भी किए, जिनमें नून लीग, पीपल पार्टी, JUI,
جو فضل الرحمان کی ہے وہ، اور ان کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے ریلیاں نکالی، انہوں نے جلاؤ گھیراؤ بھی کیا، تو پھر ان کے لیڈران کو گرفتار نہیں کیا گیا اور نہ ہی ان کو نظر بند کیا گیا اور نہ ہی ان کی جماعتوں پر پابندی لگائی گئی، نہ ہی ان کی جماعتوں کو کالعدم کیا گیا، تو پھر یہ حافظ سعد حسین رضوی کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا گیا؟ JUI کے لیڈران جو ہیں انہوں نے تو علال اعلان یہ بات کی تھی کہ ہم جلاؤ گھیراؤ بھی کریں گے، لیکن ان کو تو کالعدم نہیں کیا گیا۔ اور حافظ سعد حسین رضوی نے تو صرف ایک ویڈیو بیان جاری کیا تھا اور اس میں اس نے صرف یہی بات کی تھی کہ ہم پرامن احتجاج کی کال دے رہے ہیں اور ہم پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں۔ یہ عدالت نے حکومت کو آگے سے جواب دی۔ اب ایک اور بڑی بات جو عدالت نے کی ہے وہ یہ کہ حکومت نے ہم سے حقائق چھپائے ہیں، کیونکہ حکومت جو ہے وہ اپنی رپورٹ میں، اور پولیس جو ہے وہ اپنی رپورٹ میں یہ تو کہہ رہی ہے کہ پولیس والے شہید ہوئے ہیں، لیکن جو کارکنان تحریک لبیک پاکستان TLP کے جو شہید ہوئے ہیں ان کے بارے میں عدالت کو بالکل آگاہ نہیں کیا گیا، ان کے بارے میں بالکل نہیں بتایا گیا کہ کارکنان جو ہیں وہ بھی شہید ہوئے ہیں، اس کے بارے میں عدالت کو بالکل نہیں بتایا گیا اور حقائق جو ہیں وہ اس کو عدالت سے چھپایا گیا ہے۔ عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ ماضی میں جن جماعتوں نے اسلام آباد پر چڑھائی کی اور 120 دن کے دھرنے بھی دیے، تو ان کے لیڈر جو عمران خان صاحب ہیں ان کو آپ لوگوں نے گرفتار کیوں نہیں کیا، ان کو نظر بند کیوں نہیں کیا اور ان کی جماعت کو کالعدم کیوں نہیں کیا، یہ بھی عدالت نے کہا۔ حکومت کی طرف سے ایک اور حافظ سعد حسین رضوی صاحب پر الزام تھا کہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب چاہتے ہیں کہ ہم حکومت اور حکومت کی جو خارجہ پالیسی اس کو ڈکٹیٹ کیا جائے، تو اس پر عدالت نے اس بات کا جواب دیا کہ فرانس کا جو ایشو ہے یہ اس پر تو کافی سارے TV اینکرز اور اس کے علاوہ تجزیہ نگار جو ہیں اور پولیٹیکل پارٹیوں کے جو لیڈران ہیں انہوں نے بھی اس ایشو پر کھل کھلا کر بات کی ہے اور ان کی بھی یہ ڈیمانڈ تھی کہ اس فرانس کے سفیر کو نکالا جائے، تو پھر ان سب کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا، ان سب کو نظر بند کیوں نہیں کیا گیا؟ وہ سب اینکر تھے اور جو سب پولیٹیکل پارٹیوں کے لیڈر جو تھے ان کو، اور جو تجزیہ نگار جنہوں نے تجزیے میں لکھا ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا، حافظ سعد رضوی کو ہی گرفتار کیوں کیا؟ اگر حافظ سعد حسین رضوی کی ڈیمانڈ جو ہے وہ غلط ہے تو پھر ان سب کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا، وہ سب کیوں آزاد گھوم رہے ہیں اور پھر رہے ہیں؟ ایک اور بات حکومت نے کی کہ جس طرح جلسے جلوس اور احتجاج جو ہے یہ TLP والے کرتے ہیں، اس طرح عوام کی جو املاک ہیں ان کو کافی نقصان پہنچتا ہے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ باقی جماعتیں بھی ایسے ہی احتجاج کرتی ہیں اور روڈ بند کرتی ہیں، کیا ان کی وجہ سے لوگوں کے املاک کو نقصان نہیں پہنچتا اور لوگوں کا نقصان نہیں ہوتا؟ آخر میں عدالت نے جو ہے وہ ایک بہت اہم بات کی ہے کہ اگر TLP کی ڈیمانڈ جو ہے وہ غلط تھی جس کی بیس پر ان کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، تو پھر حکومت کے 2 منسٹر جو ہیں ان کی موجودگی میں ان کے ساتھ معاہدہ کیوں طے کیا گیا؟ ان کے ساتھ معاہدہ کیوں طے کیا گیا کہ اس ڈیمانڈ کو اس بل کو پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا؟ پھر یہ کیوں کیا گیا؟ جو معاہدہ آپ لوگوں نے کیا تھا وہ بھی غیر قانونی ہے۔ اگر ان کی جماعت جو ہے وہ غیر قانونی اور کالعدم ہے تو پھر جو آپ نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا وہ بھی غیر قانونی ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ عدالت کا فیصلہ تھا جو کہ عدالت نے فائنلی فیصلہ جو ہے وہ سنایا ہے۔ تو ناظرین، میری آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل کا آئیکن بھی دبا دیجئے تاکہ میری ہر اپڈیٹ جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔